आबनाए हुर्मुज़ में ईरान के बढ़ते हुए कंट्रोल का इंकशाफ। ब्लूमबर्ग के मुताबिक ईरान ने हसास पानी की राहदारी में एक नया महफूज रास्ता मुतारिफ करा दिया। आबनाए हुर्मुज़ में जहाज़ों की आमदोरफ्त के लिए ईरान की मंजूरी लाजमी करार। पाकिस्तानी बहरिया जहाज़ ईरानी साहिल के करीब से गुजर कर महफूज रास्ते की अलामत बन गया। आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाला पहला पाकिस्तानी जहाज़ MT कराची मुल्की हदूद में दाखिल। बहरी जहाज़ 18 मार्च को कराची की बंदरगाह पर लंगर अंदाज होगा। MT कराची में 8 करोड़ लीटर खाम तेल मौजूद है। जहाज़ को आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने के लिए ईरानी हुकाम की जानिब से खुसूसी इजाज़त दी गई थी। उधर ईरान में पाकिस्तानी सफ़ीर मुदस्सिर टीपू ने कहा कि मुश्किल वक्त में तिजारती सहूलियात की फराहमी पर ईरान के शुक्रगुजार हैं। पाक ईरान ज़मीनी सरहदें बेहतरीन तरीके से काम कर रही हैं। मुख्तलिफ सरहदी मकामात पर ग्रीन चैनल्स फाल हैं। दोनों अतराफ से अशिया की तेज़ रफ्तार नकलो हरकत की हिमायत कर रहे हैं। आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश, ट्रंप इत्तेहादियों से सख्त मायूस, गिले शिकवे, धमकियां, तंज के निश्तर चलाए। ट्रंप ने कहा कुछ ममालिक ने बहुत मायूस किया, नेटो पर अरबों डॉलर खर्च किए, लेकिन जब ज़रूरत पड़ी तो गायब थे। बरतानवी वज़ीर आज़म ने ईरान के खिलाफ जंग जीतने के बाद जंगी तैयारे भेजने का ऐलान किया। स्टॉर्मर को बताया आपके तैयारा बरदार जहाज़ों की ज़रूरत नहीं। अमरीकी सदर ने चीन, जापान समेत दीगर मुल्कों से एक बार फिर मदद मांग ली। कहा जिन ममालिक का तेल आबनाए हुर्मुज़ से आता है वो आगे आएँ। कुछ नहीं कह सकता, लेकिन ईरान जंग जल्द ख़त्म हो जाएगी। मेरे ख्याल में ईरान का नया सुप्रीम लीडर जिंदा नहीं। ईरान में मुज़ाकरात के काबिल कोई क़यादत मौजूद नहीं। अमरीकी सदर का चीन का दौरा भी मुलतवी करने का इशारा। ईरानी कौमी सलामती के सरबराह अली लारिजानी शहीद हो गए। इसराइली वज़ीर दिफा कॉटन्स का दावा, इसराइल ने गुज़िश्ता रात तेहरान पर शदीद बमबारी की थी। ईरान ने अली लारिजानी की शहादत या ज़ख्मी होने की तरदीद कर दी। अली लारिजानी ने ईरानी बहरिया के शोहदा की नमाज जनाजा पर अपने पैगाम में कहा शोहदा की याद ईरानी कौम के दिलों में हमेशा जिंदा रहेगी। इसराइल का बसीज फोर्स के कमांडर गुलाम रज़ा सुलेमानी को शहीद करने का दावा। इस्लामिक जहाद के रहनुमा अकरम अल-जुरवरी को भी निशाना बनाए जाने की इतलात। तब्रेज़ में ईरानी रेडार और मिसाइल सिस्टम को निशाना बनाया गया। तेहरान के शुमारी इलाके सादाबाद पैलेस कॉम्प्लेक्स के करीब हमला। अमरीकी और इसराइली हमलों से तेहरान में 12,000 इमारतें तबाह हो चुकी हैं। ईरान में 50 से ज़ायद तारीखी मकामात को नुकसान पहुँचा। मुल्क भर में 56 अजायब घर, यादगारें और सकाफती मराकज़ मुतासिर हुए। ऑपरेशन गज़ब लिल हक में पाक अफवाज के अफगानिस्तान में कामयाब फ़ज़ाई हमले जारी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक खैबर सेक्टर से मुल्हिका अफगान तालिबान की फ़ौजी पोस्टों को कामयाबी से निशाना बनाया गया। पाक फ़ौज ने एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल से पोस्टें मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी। अफगान तालिबान को भारी जानी और माली नुकसान का सामना। शुमाली वज़ीरिस्तान में अफगान तालिबान की झंडा पोस्ट को मुकम्मल तबाह कर दिया। काबुल और नंगरहार में अफगान तालिबान की फ़ौजी तनसीबात मरियमेट। काबुल में 2 मकामात पर टेक्निकल सपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और एम्यूनिशन स्टोरेज को मौसर अंदाज में निशाना बनाया। अफगान तालिबान का काबुल में ड्रग अस्पताल पर हमले का प्रोपेगेंडा बेनकाब। वज़ारत इत्तलात ने ज़बीउल्लाह मुजाहिद का बयान हक़ाइक़ के मुनाफी करार दे दिया। वज़ारत इत्तलात के फैक्ट चेक के मुताबिक अफगानिस्तान में उम्मीद अस्पताल पर हमले का दावा मुकम्मल तौर पर गुमराहकुन है। उम्मीद अस्पताल कैंप फिनिक्स से कई किलोमीटर दूर वाक़या है। निशाना बनाया गया मुकाम फौजी और दहशतगर्द असलहा डिपो था, अस्पताल नहीं था। यूरोपीय यूनियन का भी खलीजी जंग में शमूलियत से इनकार। यूरोपीय यूनियन के वज़ीर ख़ारजा के इजलास के बाद फैसला। यूरोपीय यूनियन ने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेंगे। कशीदगी कम करने के लिए सिफारतकारी बेहतरीन रास्ता है। हिस्पानवी वज़ीर आज़म ने कहा कि असल इत्तेहादी वही हैं जो एक दूसरे को सच बताते हैं। अमरीका की जानिब से यकतरफा तौर पर तिजारती जंग शुरू की गई। फ्रांस, चीन, ऑस्ट्रेलिया, जापान, जर्मनी, यूनान, इटली और कोरिया का भी ट्रंप की मदद करने से इनकार। मशरिक़ वस्ता में अमरीकी तनसीबात ईरान के निशाने पर। अबूज़बी में शाह गैस फील्ड पर ड्रोन हमला, आग भड़क उठी। गैस फील्ड में ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल, आग पर काबू पा लिया गया। कतर के अल उदैद अड्डे पर मिसाइलों और ड्रोन से हमले। अबूज़बी में मिसाइल का मलबा गिरने से एक पाकिस्तानी शहरी जाँ बहक।
کویت، بغداد، شمالی اور جنوبی اردن میں بھی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ بغداد کے علاقے جادویہ میں موبلائزیشن فورسز کے ہیڈ کوارٹر پر فضائی حملوں میں 4 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ سعودی حکام کا مشرقی صوبے میں 21 ڈرونز کو تباہ کرنے کا دعویٰ۔ بغداد میں امریکی سفارت خانے پر ڈرونز اور راکٹ سے حملہ، دھوئیں کے بادل چھا گئے۔ ایرانی فوج کا خطے میں 80% امریکی اسٹریٹجک ریڈار تباہ کرنے کا دعویٰ۔ سعودی ولی عہد اور مصری صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں کا علاقائی کشیدگی کے دوران اسٹریٹجک اتحاد پر زور۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق مصری صدر نے سعودی عرب پر ایرانی حملوں کی مذمت کی۔ ادھر وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا آذربائیجان کے ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، دونوں وزرائے خارجہ کے درمیان خطے کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر بھی گفتگو ہوئی۔ امریکی فوج کو مشرق وسطیٰ چھوڑنا ہوگا، اسلامی ممالک خطے کا نیا نظام واشنگٹن کے بغیر خود تشکیل دیں گے۔ اسپیکر ایرانی پارلیمنٹ محمد باقر کالیباف نے کہا، معاشی اور دفاعی تحفظ صرف خطے کے ممالک کے اتحاد سے ہی ممکن ہے۔ ایران نے میزائل لانچرز کا پورا نظام بدل دیا، اب دشمن انہیں نشانہ نہیں بنا سکے گا۔ ایران کا دشمن اور اتحادیوں کے لیے ابنائے ہرمز نہ کھولنے کا اعلان۔ ایران اپنے دشمنوں کو سبق سکھائے گا، جنگ جہاں تک گئی ہم تیار ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا امریکہ کو پیغام، کہا ایران اپنے دفاع کے لیے کسی بھی حد تک جانے سے نہیں ہچکچائے گا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت خطے کی صورتحال کے پیش نظر ایندھن کی بچت اور کفایت شعاری کے اقدامات کے نفاذ پر جائزہ اجلاس۔ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کا ضروریات کے مطابق مناسب ذخیرہ موجود ہے۔ اجلاس کو بریفنگ، وزیراعظم نے کہا کہ پاکستان کی پیٹرولیم درآمدات کی سپلائی چین کو بہتر بنانے کے لیے وزیر پیٹرولیم مزید متحرک ہوں۔ حالات کی بہتری تک تمام متعلقہ ادارے ہنگامی اقدامات کے لیے تیار رہیں۔ منی لانڈرنگ اور ہنڈی مافیا کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا فیصلہ، غیر قانونی ذرائع سے بیرون ممالک رقوم بھجوانے والے بڑے کاروباری افراد اور اداروں کے خلاف شکنجہ سخت کیا جائے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، رقوم بینکنگ اور دیگر قانونی چینلز کے ذریعے بیرون ممالک بھجوائی جا سکیں گی۔ اجلاس میں فیصلہ، منی چینجرز کے ذریعے رقوم بیرون ممالک بھجوانے کے عمل کو بھی اسٹریم لائن کیا جائے گا۔ وزیر داخلہ نے کہا، بڑے منی لانڈرز پر مضبوط ہاتھ ڈالا جائے گا، حوالہ ہنڈی کا کاروبار کسی صورت برداشت نہیں۔ سندھ نے ڈیجیٹل گورننس تیز کرنے کا فیصلہ، بورڈ آف ریونیو سندھ اور سندھ انفارمیشن ٹیکنالوجی کمپنی میں معاہدہ طے پا گیا۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا، ای اسٹمپنگ نظام سے جعلی اسٹمپ پیپر کا خاتمہ ممکن ہوگا۔ ای اسٹمپنگ سے شہریوں کو سرکاری دفاتر کی قطاروں سے نجات ملے گی۔ شہری موبائل اور لیپ ٹاپ سے اسٹمپ پیپر حاصل کر سکیں گے۔ ڈیجیٹل گورننس کے فروغ کے لیے اقدامات میں تیزی لانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی زیر صدارت پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کمیٹی کا اجلاس، پی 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 فریم ورک کے تحت پشاور میں کچرے کو ایندھن میں تبدیل کرنے کے منصوبے کی تجویز منظور۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ منصوبے سے لینڈ فل سائٹ پر کچرے کا دباؤ کم اور ماحول بہتر ہوگا۔ کاربن کریڈٹ اور صنعتی استعمال کے ذریعے معیشت کو اضافی فائدہ حاصل ہوگا۔ منصوبہ نہ صرف ماحول کے لیے مفید بلکہ معیشت کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ پنجاب میں جھوٹے وعدے اور سیاسی شعبدہ بازی کرنے والوں کا وقت گزر گیا۔ 2 سال میں مریم نواز نے 100 سے زائد منصوبے شروع کر کے ریکارڈ قائم کیے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے اپنے بیان میں کہا، رمضان میں اربوں روپے کی امداد لاکھوں شہریوں کی دہلیز تک پہنچائی جا چکی۔ مریم نواز وعدے نہیں عملی اقدامات کرتی ہیں اور ان کے نتائج بھی آتے ہیں۔ مریم نواز کے خلاف جھوٹے پروپیگنڈے کرنے والوں کو ہمیشہ منہ کی کھانی پڑی۔
फैसला बाद में 6 साला फिजा नूर का अगवा, ज्यादती और कत्ल का केस सुप्रीम कोर्ट ने मुजरिम अब्दुल रज़्ज़ाक की सजाए मौत बरकरार रखते हुए अपील खारिज कर दी। अदालत ने करार दिया कि ऐसे संगीन जुर्म में किसी किस्म की नरमी मुआशरे के लिए खतरा है। अदालत ने DNA को मुलजिम की शनाख्त के लिए गोल्ड स्टैंडर्ड करार दे दिया।